नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबरों ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी सैयद सज्जादुल हसनैन हमेशा की तरह आपके सामने अहम खबरें लिए हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम जो खबरें आपके सामने पेश करते हैं वो कल के अखबार की सुर्खियाँ बनती हैं। न सिर्फ सुर्खियाँ बनती हैं बल्कि उन खबरों को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया गैर मामूली अंदाज में नशर करता है। इसी तरह सोशल मीडिया पर ये खबरें वायरल होती हैं। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक आप देखेंगे खबरों का सवाल है तो आपको आप लिए चलते हैं मशरिक़ वस्ता, और मशरिक़ वस्ता में आप देखेंगे कि किस तरह के हालात हैं और अमेरिका क्या कर रहा है, अक़वाम मुत्तहिदा का मौक़िफ़ क्या है, उसका रवैया क्या है और आलमी अमन के ताल्लुक़ से उसका किरदार क्या है। अगर देखा जाए मौजूदा हालात में अक़वाम मुत्तहिदा को बिल्कुल मैं समझता हूँ कि मफलूज कर दिया गया है। अक़वाम मुत्तहिदा कोई काम के लायक भी नहीं रहा है। ऐसे में उसे यानी तहलील कर दिया जाना चाहिए ताकि फिर एक नया इदारा कायम कर सकें, और वो भी ऐसा इदारा जिसमें तमाम के साथ इंसाफ किया जा सके। क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखेंगे अमेरिका जैसे मुल्क को वीटो का पावर हासिल है, और अमेरिका ने जनबंदी यानी फ़लस्तीन में जिस तरह इसराइल क़त्ल ग़ारतगिरी कर रहा है और फ़लस्तीनियों का क़त्ल-ए-आम कर रहा है, हर रोज़ 100 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद किए जा रहे हैं, लेकिन अमेरिका को कोई फ़िक्र नहीं है और ना ही अक़वाम मुत्तहिदा को फ़िक्र है। और इसराइल के ख़िलाफ़ जो भी क़रारदाद पेश की जाती है अमेरिका उसे वीटो कर देता है। तो इसका मतलब है वीटो का जो इख्तियार है वो ख़त्म कर देना चाहिए। अगर ये नहीं किया जाएगा तो आलमी सतह पर इंसाफ नहीं किया जा सकता, और ऐसा लगता है कि सिर्फ़ और सिर्फ अमेरिका और उसके हलीफ ममालिक की इजारादारी है। और ये बेचारे जो मुस्लिम ममालिक हैं, अरब ममालिक हैं, अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाने में बिल्कुल नाकाम रहे हैं। हालांकि 57 OIC के 57 अरकान हैं, लेकिन किसी में इस बात की हिम्मत नहीं, किसी में इस बात की जरूरत नहीं कि वो अमेरिका को आंखें दिखा सके, अमेरिका को ये बता सके कि तुम हिंद सारे दुनिया के अमन व अमान को तबाह व बर्बाद करने के जिम्मेदार हो, फ़लस्तीनियों के क़त्ल-ए-आम के लिए भी तुम ही जिम्मेदार हो, और तुम्हारी वजह से इसराइल दरिंदगी का मुजाहरा कर रहा है। कोई मुस्लिम मुल्क या कोई अरब मुल्क ये बताने से कासिर है। हद तो ये है कि जिन ममालिक में अरब ममालिक में आप देखेंगे कि अमरीकी अड्डे हैं, वो भी उन अरब ममालिक की हिफाजत में नाकाम हो गए हैं। कतर में सबसे बड़ा अमरीकी अड्डा है, लेकिन वहाँ देखेंगे कि अमेरिका की पूरी तरह आगाह करने के बाद, इत्तला देने के बाद इसराइल हमला करता है हमास के दफ्तर पर। लेकिन आप देखेंगे कि हमास के दफ्तर पर हमला करने के जो नताइज हैं वो ये समझा जा रहा था कि बहुत बड़ा काम कर दिया जाएगा, इसराइल का वो किया जाएगा, इसराइल का ये किया जाएगा। किसी ने कोई कुछ नहीं बिगाड़ सका इसराइल का, और आप देखेंगे कि आज भी वही उसी तरह खड़ा है जो जिस तरह पहले फ़लस्तीनियों के क़त्ल-ए-आम करता रहा है। पहले भी किया उसने और आज भी किया है और सिलसिला जारी है। और ये क्यों हो रहा है? अपनों की गद्दारी से, अपनों की बेवफाई से इस तरह के वाक़यात होते हैं। बहरहाल अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के बारे में खबर आ रही है कि आज वो अरब और इस्लामी ममालिक के नुमाइंदों से, रहनुमाओं से मुलाकात करेंगे, और इस मुलाकात में वो क्या करेंगे और गज़ा में जंगबंदी के बाद की हुक्मरानी और अमन से मुतालिक तजावीज़ पेश करेंगे। और उनका ये भी कहना होगा कि ये कहा जा रहा है कि वो ये कहेंगे अरब और उस मुस्लिम ममालिक के हुक्मरानों से कि आप, इसराइल ने तो तबाही बर्बादी मचा दी, इसराइल ने कब्रिस्तान बना दिया, इसराइल ने नस्ल कुशी कर दी है फ़लस्तीनियों की, और ख़र्चा आप उठाएंगे, ये मुस्लिम ममालिक को पाबंद करेंगे अमरीकी सदर। जबकि मैं समझता हूँ कि अमरीकी सदर से लेकर जो अमरीकी के इत्तेहादी है या फिर जो इसराइल के इत्तेहादी है, उन्हें शर्म आनी चाहिए कि कत्ल ये कर रहे हैं, गारतगिरी ये मचा रहे हैं, और इन्होंने गज़ा को कब्रिस्तान में तब्दील कर दिया है, और अब उसके पैसे जो वसूल करने वाले हैं वो मुस्लिम और अरब ममालिक से करने वाले हैं। कितनी शर्म की बात है। कम से कम अब तो अरब और मुस्लिम ममालिक को होश में आ जाना चाहिए। उन्हें यह समझना चाहिए कि उनका दुश्मन कौन है, उनका साथी कौन है, ये समझना चाहिए। लेकिन वो ये समझने से कासिर है, और कब तक ये समझते रहेंगे अल्लाह बेहतर जानता है। लेकिन फ़लस्तीनी शहीद हो रहे हैं, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता, और इसके लिए जिम्मेदार अमेरिका या इसराइल से ज़्यादा मुस्लिम दुनिया जिम्मेदार है, क्योंकि इनकी मुजरिमाना गफलत के नतीजे में आज फ़लस्तीनियों का ये हाल हुआ है। आप क्या कहते हैं सज्जा साहब? जी यकीनन देखिए, आज फ़लस्तीन के जिस तरह के हालात पैदा हुए हैं और जिस तरीके से आपने जो है उन हालात की मंजरकशी की है, यकीनन ये जो है एक बहुत ज़्यादा जो है एक, अब देखिए अल्फाज नहीं है कि क्यों आखिर जो है पूरी दुनिया, देखिए अब अक़वाम मुत्तहिदा में बरतानिया, ऑस्ट्रेलिया और जो है नीदरलैंड और दीगर 5 ममालिक जो है
फ़लस्तीन को रियासत का दर्जा देने के लिए ऐलान करते हैं कि हमने जो है फ़लस्तीन को रियासत का दर्जा दे दिया है, और अक़वाम मुत्तहिदा पे भी ये दबाव डाला जाता है कि हम जो है अक़वाम मुत्तहिदा को चाहिए कि फ़लस्तीन को रियासत का दर्जा दे। उसके जवाब में इज़राइल कहता है कि इसका अंजाम संगीन होगा, इसका अंजाम तबाहकुन होगा, हम जो है एक एक को देख लेंगे। वो पूरे मुल्कों को धमकी दे रहा है महज इस बात पे कि वो फ़लस्तीन को रियासत का दर्जा देना चाहते हैं। तो आप बताइए कि जो है एक तो फ़लस्तीन में दिन रात जो है वहाँ पे बमबारी की जा रही है, रोज़ हर दिन शहीद किए जा रहे हैं लोग, मासूम और निहत्थे फ़लस्तीनियों को शहीद किया जा रहा है। पहले उनके सरों से छत छीने गए, फिर उसके बाद उनकी जो है खुराक छीनी गई, अब उनको पानी तक से महरूम कर दिया गया है। ना उनके पास दवा है, ना उनके पास इलाज है। वो ज़ख्मी हालत में जो हैं वो जो है दम तोड़ रहे हैं। जो बच गए, जो महफूज हैं, जो किसी तरीके से बच गए, उनको भूखा मारा जा रहा है। मतलब ये कि उनको भूख से मौत लम्हा ब लम्हा मौत की जानिब ढकेला जा रहा है। ये सिचुएशन फ़लस्तीन की है, ये सूरत हाल फ़लस्तीन की है। पल पल की रिपोर्टें फ़लस्तीन से आ रही हैं कि किस तरीके से लोग जो है भूखे लोग वहाँ पे पहुँचते हैं, जो इज़राइल की जानिब से कायम करदा जो है रिलीफ कैंप में मतलब एक कि खाना फराहम करने के सेंटर में पहुँचते हैं, और किस तरह से उन पर गोलियाँ बरसाई जाती हैं, किस तरह उनका मजाक उड़ाया जाता है, किस तरह भूखों का मजाक उड़ाया जाता है और उन्हें अजियत दी जाती है और उन पर गोलियाँ बरसाई जाती हैं। जी हाँ। ये सब कुछ दुनिया देख रही है, इसकी खबरें आ रही हैं। अल जज़ीरा एक वाहिद चैनल है जो पूरी दीदा दिलेरी के साथ, पूरी हिम्मत के साथ, पूरे हौसले के साथ इन खबरों को आम कर रहा है। इसके अलावा जो सहाफ़ी किसी न किसी तरीके से फ़लस्तीन में पहुंच गए हैं, वो सहाफ़ी भी अपने मोबाइल के ज़रिए, अपनी जो है सोर्स के ज़रिए वो लोग वायरल कर रहे हैं ख़बरों को। मतलब ये कि कोई ढकी छुपी बात नहीं है, वहाँ पे हालात अबतर हैं। इतना सब कुछ हो रहा है, अक़वाम मुत्तहिदा का जनरल असम्बली इजलास भी चल रहा है, और अलमिया ये है कि इतना सब कुछ होने के बावजूद एक जानिब जो है इज़राइल अपनी बदतरीन जारहियत का मुज़ाहरा करता है, बदतरीन हर धर्मी का मुज़ाहरा करता है, अक़वाम मुत्तहिदा को धमकी देता है, और दूसरी जानिब जो है अमेरिका इज़राइल के साथ जो है खड़ा है, पूरी तरीके से खड़ा नज़र आता है। अमेरिका भी जो है उन लोगों को धमकी देता है जो फ़लस्तीन को रियासत तस्लीम करना चाहते हैं। तो इससे बड़ा अलमिया क्या हो सकता है, बताइए। बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि जहाँ तक फ़लस्तीन को अलहदा रियासत तस्लीम करने का सवाल है, इस सिलसिले में बरतानिया है, कनाडा है, और ऑस्ट्रेलिया के बाद फ्रांस ने भी फ़लस्तीन को अलहदा रियासत तस्लीम करने का ऐलान कर दिया है। और कल ही आपने देखा कि बरतानिया ने बहुत अच्छा काम किया कि फ़लस्तीनी जो मिशन था वहाँ पर लंदन में, उसको सिफारत खाने का दर्जा दिया गया और वहाँ पर फ़लस्तीन का परचम भी लहराने लगा है। क्योंकि दुनिया जान चुकी है कि अमेरिका जिस तरह इसराइल की यानी पुष्टपनाही कर रहा है या उसका साथ दे रहा है, दरअसल वो एक दहशतगर्द, एक नाजायज़ मुमलिकत का और एक दरिंदे सिफत हुक्मरान का साथ दे रहा है। क्योंकि नेतन्याहू अब ऐसा लगता है कि गज़ा का खसाई बन गया है, और अंदाज़ा कीजिए किस तरह वो नस्ल कुशी कर रहा है, और अमेरिका को ज़रा एहसास नहीं है कि आखिर इसराइल किस तरह कत्लेआम कर रहा है। आप अंदाज़ा कीजिए कि हर रोज़ 100 लोग वहाँ पर शहीद हो रहे हैं, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप को कुछ दिखाई नहीं देता और ना कोई सुनाई देता, और ना ही वो फ़लस्तीनियों के हक़ में एक बात करते हैं। और जब भी बात करते हैं तो फ़लस्तीनियों के खिलाफ बात करते हैं और कहते हैं कि हम इसराइल के साथ पूरी तरह खड़े हैं। तो अब दुनिया को ये समझ जाना चाहिए, क्योंकि दो दहशतगर्दी के साथ ठहरा है, जो नस्ल खुशी करने वाले के साथ ठहरा है, जो खसाई के साथ ठहरा है, जो कातिल के साथ ठहरा है फ़लस्तीनियों के, उसका बाइकाट किया जाना चाहिए, उसके अहमियत को नज़रअंदाज किया जाना चाहिए, और उसके जो अपने आप को सुपर पावर कहता है उसकी अहमियत को उसी तरह जलील ख़ार कर देना चाहिए जिस तरह तालिबान ने किया था। अमेरिका की जो सुपर पावर होने का जो जोम था उसे खाक पे मिला दिया था, अपने पैरों तले रोंद के रख दिया था अमेरिका की इज्जत और वक़ार को। ये तालिबान का कारनामा है, हम तालिबान को सलाम करते हैं। और वैसे भी नाज़रीन इसलिए सलाम करते हैं कि जो गुरूर और तकब्बुर को चिकनाचूर करता है, जो इंसानियत को बचाता है, जो जालिम का साथ देने वाले की गर्दन मरोड़ता है, हम उसकी तायीद करते हैं, वो करना भी चाहिए। और दूसरी अहम बात यह है कि आपने देखा कि निहत्थे फ़लस्तीनियों को कत्ल किया जा रहा है, लेकिन दुनिया खामोश है, और इसमें खुद हमारे हिंदुस्तान का भी जो रूल है, जो किरदार है, वही इंतहाई मानदाना किरदार है। सज्जा साहब, यकीनन देखिए, बहुत ही डिप्लोमेसी का जो है यहाँ हिंदुस्तान का रवैया रहा है। देखिए, अपोजिशन लीडरान अब गुज़िश्ता रोज़ जो है
اسٹالن بھی ایک جلسے میں کھل کے اسٹالن نے بھی جو ہے فلسطین کی حمایت کی، اور انہوں نے اس بات پہ جو ہے حیرت کا اظہار کیا کہ ہماری حکومت جو یہ کہتی ہے کہ ہم دنیا میں جہاں بھی ظلم ہوگا، جہاں بھی جو ہے حالات خراب ہوں گے، ہم جو ہے اس کے لیے ہم اپنی حمایت دیں گے، لیکن فلسطین کے بارے میں ہماری حکومت، ہمارے وزیر اعظم کی زبان سے ایک لفظ بھی نہیں نکل رہا ہے۔ تو انہوں نے یہی سوال کیا کہ ہندوستان کو اب واضح طور پہ اپنی پالیسی جو ہے بتانی ہوگی، اور واضح طور پہ فلسطین میں ہونے والے مظالم کی، فلسطین میں ہونے والی بربریت کی، فلسطین میں ہونے والی صفاقی کی جو ہے مذمت کرنی ہوگی۔ تو آپ دیکھیے جب ایک ریاست کا چیف منسٹر یہ مطالبہ کر رہا ہے، اور پھر دیکھیے صرف ریاست کے چیف منسٹر کی بات نہیں ہے، ملک میں مختلف حلقوں سے، اور کانگریس نے بھی اس سلسلے میں جو ہے بیان دیا ہے اور کہا ہے کہ فلسطین میں ہونے والے ظلم کو روکنے کے لیے آپ اپنا رول ادا نہیں کر سکتے تو کم سے کم جو ہے مذمت ہی کیجیے، آفیشیل لیول پہ جو ہے آپ مذمت کیجیے، سرکاری طور پہ جو ہے فلسطین میں ہونے والے، غزہ میں ہونے والے قتل عام کی مذمت آپ کریں، لیکن مذمت بھی کرنے کو یہ حکومت تیار نہیں ہے۔ کس نوعیت کی ان کی پالیسی ہے، سمجھ سے باہر۔ اور بیچارہ فلسطینی صدر جو محمود عباس ہیں، وہ بیچارہ یہ کہتا ہے کہ حماس کو ہتھیار ڈال دینا چاہیے۔ وہ بیچارے کو یہ کہنے کی توفیق نہیں ہوتی کہ امریکہ اسرائیلی دہشت گردی کی سرپرستی کر رہا ہے، اور امریکہ اسی طرح ذمہ دار ہے جس طرح فلسطینیوں کے قتل عام کا اسرائیل ذمہ دار ہے۔ یہ فلسطینی صدر نہیں کہہ سکتا، اور نہ ہی اس میں اس قدر کی ضرورت ہے کہ وہ امریکہ کو آنکھیں دکھائے۔ تو بہرحال ناظرین، آپ کو بتا دوں، اس طرح اگر ربر اسٹیمپ جو صدر رہیں گے اور ربر اسٹیمپ حکمران رہیں گے اور امریکہ کے اشاروں پر ناچیں گے، امریکہ کے اشاروں پر اٹھ بیٹھ کرتے رہیں گے، تو یقین مانیے کہ عوام کا کچھ بھلا نہیں ہونے والا ہے۔ اسی طرح عوام کی نسل کشی کی جائے گی، عوام کی نسلی تطہیر کی جائے گی، جس طرح فلسطین میں کی جا رہی ہے۔ اب اندازہ کیجئے کہ امریکہ کا اڈا قطر میں موجود ہے اور قطر پر اسرائیل حملہ کرتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ کو نہیں معلوم تھا کہ قطر پر اسرائیل حملہ کرنے والا ہے؟ تو ایسے میں عربوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ تمہارے اسلاف نے کیا کام کیا تھا، اور تم نے دیکھا کہ مدینہ منورہ مکہ سے اور مکہ مکرمہ سے آپ نے دیکھا کہ کس طرح قافلے نکلا کرتے تھے، اور مجاہدین کے قافلے، اور انہوں نے دنیا کی دو بڑی طاقتوں یعنی روم کو اور فارس کو گھٹنے ٹکا دیے تھے، انہیں شکست سے دوچار کر دیا تھا۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ وہی اسی کے نسل ہونے کے باوجود یہ کس قدر ڈرے ہوئے ہیں، سہمے ہوئے ہیں۔ یہ اپنا تو دفاع دور کی بات ہے، اپنے جو پڑوسی ہے، جو فلسطینی ہیں، ان کی حفاظت کے لیے آواز تک نہیں اٹھاتے۔ تو اس معاملے میں عالم عرب کو، عالم اسلام کو فوری ہوش میں آنا چاہیے، ہوش کے ناخون لینا چاہیے، اور انہیں دیکھنا چاہیے کہ ان کا دوست کون ہے، دشمن کون ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں ناظرین کہ آج امریکی صدر جن ممالک کے رہنماؤں سے ملاقات کریں گے، ان میں پاکستان کے رہنما وزیر اعظم ہے شہباز شریف، اس کے بعد قطر ہے، مصر ہے، اردن ہے، ترکیہ ہے، اور انڈونیشیا کے جو سربراہان مملکت ہیں یا رہنما ہیں، ان سے ملاقات کی جائے گی۔ تو بہرحال یہ خبریں ہمارے پاس آ رہی ہیں، اور آپ کو یہی بتا دیں کہ جہاں تک مختلف ممالک کا اسرائیل کے خلاف فلسطین کو تسلیم کرنے کا سوال ہے، اس میں مختلف ممالک کا اضافہ ہوتا جا رہا ہے، یہ بہت اچھی بات ہے۔ چلیے ہم آپ کو لیے چلتے ہیں متحدہ عرب امارات۔ آپ سمجھیں گے کہ متحدہ عرب امارات جو کہ تجارتی مرکز ہے، اور وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ جو کرائم ریٹ ہے وہ بالکل صفر ہے سجاد صاحب، اور وہاں مذہب کے نام پر کسی کے ساتھ تعصب نہیں برتا جاتا، یا پھر کسی کے ساتھ اس کے رنگ و نسل کی بنیاد پر تعصب یا جانبداری کا مظاہرہ نہیں کیا جاتا، جس طرح ہمارے ملک میں ہو رہا ہے کہ صرف مذہب کے نام پر نہ صرف لوگوں کو تقسیم کیا جا رہا ہے، بلکہ ہمارے وزیر اعظم سے لے کر وزیر داخلہ اور بی جے پی کے اہم قائدین، حکمراں پارٹی کے اہم وزراء، تمام کے تمام فرقہ پرستی کے بکواس میں ملوث ہیں، لیکن ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی جاتی۔ کوئی شمشان اور قبرستان کی بات کرتا ہے، اور تو کوئی رمضان اور دیپاولی کی بات کرتا ہے، اسی طرح کوئی آپ دیکھیں گے کس طرح نفرت انگیز باتیں کرتا ہے۔ ریکارڈز ہمارے پاس موجود ہیں۔ اس کے باوجود آپ دیکھیں گے کہ متحدہ عرب امارات میں جس طرح سب کا خیر مقدم کیا جاتا ہے، حد تو یہ ہے کہ وہاں اب زیورات کی بات ہو یا پھر بلڈنگ میٹیریل کی بات ہو، یعنی مواد البناء عربی میں جسے کہا جاتا ہے، اس کی بات ہو یا کپڑوں کی بات ہو، چاہے وہ سلے ہوئے کپڑے ہو یعنی ریڈی میڈ کپڑے ہوں یا پھر پارچے جات ہوں، اس تمام شعبوں پر یعنی ایون آئی ٹی سیکٹر پر بھی ہندوستانیوں کا اور بالخصوص غیر مسلم کی اجارہ داری ہے۔ اس کے باوجود وہاں ان سے کوئی تعصب نہیں برتا جاتا، نہ کسی کے ساتھ چھیڑ خانی کی جاتی ہے۔ لیکن آپ دیکھیں کہ
उसी मुल्क में एक ऐसा शख्स भी है जिसके 4 बीवियां हैं और 100 बच्चे हैं। इस सिलसिले में हमारे आरएसएस सरबराह जो बार बार कहते हैं कि यहाँ हिंदुस्तानियों को 3 से ज़ायद बच्चे पैदा करना चाहिए, बीजेपी कायदीन कहते हैं कि हिंदुओं को ज़्यादा बच्चे पैदा करना चाहिए, और ख़ुद दबे दबे अल्फाज में आरएसएस सरबराह तो कहते रहते हैं लेकिन मुसलमानों का नाम नहीं लेते। बहरहाल उनसे सबक लेना चाहिए। ये एक बहुत ही मौखिक है इमारती, और उनका नाम है सईद मिसबाह अल-कितबी। मिसबाह अल-कितबी से आप फार्मूला ले सकते हैं। और वैसे भी जैसे ही ये न्यूज़ मंजर आम पर आई कि मिसबाह अल-कितबी जो हैं कितबी, उनके 4 बीवियां हैं, 100 बच्चे हैं, लोग हैरान रह गए। हैरान रहने की या परेशान होने की कोई बात नहीं है, क्योंकि बेचारे मेहनत कर रहे हैं और उसका फल तो उन्हें मिलना चाहिए। तो बहरहाल सईद मिसबाह अल-कितबी ने एक मिसाल कायम कर दी है कि आप सेहतमंद रहिए, आप अपना दिमाग जो है, अपना जो जहन है वो परागंदा मत कीजिए, क्योंकि 4 शादियों का मतलब ये है कि अब वो बिल्कुल मुतमईन है ज़िंदगी में। 100 बच्चे हैं, 100 औलाद हैं, और यहाँ पर 2 बच्चे भी बड़े मुश्किल से पैदा होते हैं। तो बहरहाल जो लोग यहाँ पर आरएसएस के हो या बीजेपी के हो, जो आबादी बढ़ाने का मशवरा देते हैं, वो हुस्न इत्तेफाक से वो खुद गैर शादीशुदा होते हैं। बिल्कुल, आपने जो है आरएसएस के सरबराह का जो है बारे में जो है कमेंट किया है। यकीनन देखिए, ये हकीकत है कि जो मुत्तहिदा अरब अमारात है वो बहुत ही जो है एक पुरअमन मुल्क है, और ये भी हकीकत है कि अब मुत्तहिदा अरब अमारात में बड़े पैमाने पर हिंदुस्तानियों को मौका दिया जा रहा है, तिजारत का भी और दीगर जो है सरगर्मियों का भी उनको मौका दिया जा रहा है। और यकीनन देखिए, आज वहाँ की मार्केटों में, जैसा कि आपने कहा, चाहे कपड़े की मार्केट हो, चाहे कंस्ट्रक्शन का मामला हो, चाहे जो है मतलब एक रेस्टोरेंट्स का जो है कारोबार हो, हर कारोबार में हिंदुस्तानी गैर मुस्लिम वहाँ पे बहुत बड़े पैमाने पे सरमायाकारी कर रहे हैं, और उनको मौका भी दिया जा रहा है। और वहाँ पे जो है पूरा जो है वहाँ पे मुसलमान या फिर गैर मुस्लिम इस तरह का तासुब वहाँ पे नज़र नहीं आता। लेकिन अफसोस के हिंदुस्तान में क्या हो रहा है, हिंदुस्तान में कानपुर में कुछ लोगों ने जो है आई लव मोहम्मद का जो है एक बैनर लगाया, तो उनके ख़िलाफ़ जो है FIR कट गई। और तो और अलमिया ये है रियाज साहब कि यूपी का चीफ़ मिनिस्टर का काम है कि नज़्म क़ानून को जो है बनाए रखना, और वो हलफ लेते हैं। एक जो है एक हमारे आइन पे हलफ लेते हैं, जो आइन हमें सिखाता है कि इस मुल्क में जो है किसी से कोई बैर नहीं रख सकता, इस मुल्क में सब बराबर हैं, तमाम मज़ाहिब के लोग अपने अपने मज़हब पे पूरी आज़ादी के साथ ज़िंदगी गुजारने के लिए आज़ाद हैं। हर मज़हब के मानने वाले को पूरी आज़ादी के साथ अपने मजहबी रसूमात अदा करने का उसको पूरा हक़ है, आज़ादी है, हक़ है। ये सब कुछ जानते हुए जब एक बैनर लगता है लव मोहम्मद का मिलादुन नबी के जश्न के सिलसिले में, तो फिर वहाँ गिरफ़्तारियाँ होती हैं कानपुर में, और इन गिरफ़्तारियों के ख़िलाफ़ जब पूरे मुल्क में आवाज़ उठती है तो वहाँ के चीफ़ मिनिस्टर कहते हैं कि ऐसा मालूम होता है कि कानपुर में जिहादी सरगर्म हो गए हैं। तो आप जो है कितना डर खौफ है, मतलब क्या आपका जो है कॉन्सेप्ट है, क्या आपकी सोच है, क्या आपके जहन में ज़हर भरा हुआ है, ये चीज़ें मालूम होती हैं। देखिए, एक जानिब हमारे वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह मराकेश में जाके कहते हैं कि हमारे मुल्क में मज़हब की बुनियाद पे कोई भेदभाव नहीं है, हमारे मुल्क में सबको आज़ादी है, हर कोई अपने अपने मज़हब में चलने के लिए आज़ाद है। और दूसरी जानिब इसी मुल्क में जो है ईद के मौके पर ईदगाह में नमाज़ों पे पाबंदी, छतों पे नमाज़ पढ़ने के ख़िलाफ़ इंतबा, मस्जिदों के बाहर नमाज़ पढ़ने के ख़िलाफ़ इनका इंतबा, ईदगाह के बाहर अभी लाइन जो है आती भी नहीं है कि जो है पुलिस वाले पहुंच जाते हैं ईदगाह पे कि कोई बाहर नहीं आएगा, सब ईदगाह के अंदर नमाज़ पढ़ेंगे। ये मतलब ये कि ये जानबूझ के ये जो माहौल पैदा किया जा रहा है इस मुल्क में, यकीनन वो तशवीशनाक है। आज देखिए सऊदी अरब में, देखिए मुत्तहिदा अरब अमारात में, देखिए बहरीन में, देखिए कहाँ कहाँ जितने भी इस्लामी मुल्क है, कुवैत देखिए आप, कतर देखिए, वहाँ पे गैर मुस्लिमों को पूरी आज़ादी है वहाँ रहने की, वहाँ कारोबार करने की, वहाँ बिज़नेस करने की, वहाँ नौकरी करने की, उनके साथ तो कोई भेदभाव नहीं है।
تو پھر اس ملک میں اسی ملک کے باشندوں کے ساتھ، اسی ملک کے شہریوں کے ساتھ اتنا کھلے عام بھید بھاؤ کیوں کیا جا رہا ہے؟ یہ سب سے بڑا سوال ہے۔ یقیناً آپ کا جو مطلب ہے کہ آپ کا جو نقطہ تھا کہ 100 بچے اور 4 شادیوں کا، وہ اپنی جگہ ہے، لیکن جس طریقے کا مطلب ہے کہ یہاں کے مسلمانوں کے ساتھ، اقلیتوں کے ساتھ جس طریقے کا رویہ اس دور حکومت میں جو ہے روا رکھا جا رہا ہے، وہ بہت زیادہ تشویش پیدا کرنے والا ہے۔ بہرحال ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک سعید مصباح الکتبی کا سوال ہے، یہ شارجہ فورم کے دوران 4 بیویوں اور 100 سے زائد بچوں کا انہوں نے انکشاف کیا ہے، اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ گلف نیوز کی ایک رپورٹ میں یہ بات بتائی گئی ہے اور کہا گیا ہے کہ ثقافتی ورثے کے محقق سعید نے یہ باتیں کہہ کر لوگوں کو حیران کر دیا ہے، لیکن حیران کی کوئی بات نہیں ہے۔ یہ اسٹیمنا کی بات ہوتی ہے، یہ ہمت کی بات ہوتی ہے، یہ طاقت کی بات ہوتی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اب ایسے لوگ جو بہت زیادہ بچے پیدا کرنے کا اپنے قوم کو اور یا ملک کو مشورہ دے رہے ہیں، انہیں یہ سعید جیسے لوگوں کو یہاں پر مدعو کرنا چاہیے، ان کا خیر مقدم کرنا چاہیے، اور ان سے یہ پوچھنا چاہیے کہ آپ ناشتے میں کیا لیتے ہیں، آپ ظہرانہ یعنی لنچ میں کیا کھاتے ہیں، اور آپ عشاء یا کس طرح کرتے ہیں، آپ کتنا پانی پیتے ہیں، کتنا دودھ پیتے ہیں، کتنے ڈرائی فروٹس استعمال کرتے ہیں، اور کیا وہاں پر بھی فرقہ پرست ہے اور جہاں جس طرح ہندوستان میں پائے جاتے ہیں، یہ بھی پوچھنا چاہیے۔ اور آپ دیکھیں گے کہ وہاں پر کس قدر امن ہے متحدہ عرب امارات میں۔ صرف ایک پولیس والا، سجاد صاحب میں نے دیکھا ہے کہ ایک پولیس والا ہزاروں لوگوں کو سنبھالتا ہے، جبکہ یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ خود پولیس والوں کو گولیاں مار دی جا رہی ہیں اتر پردیش جیسے ریاستوں میں، اور حد تو یہ ہے کہ بی جے پی کا کوئی لیڈر بن جاتا ہے تو وہ سمجھتا ہے کہ قانون اس کے ہاتھ میں آ گیا ہے اور یہ اس کے باپ کی جاگیر ہو گئی ہے سارا ہندوستان، اور یہ جو چاہے کر سکتا ہے۔ یاد رکھیں، ہندوستان کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے، ہندوستان پر تمام مذاہب کے ماننے والوں کا اسی طرح حق ہے جس طرح ہمارے وزیر اعظم کا ہے، جس طرح ہمارے وزیر داخلہ کا ہے، یا بی جے پی کے لیڈروں کا ہے، اسی طرح ایک عام مسلمان کا بھی ہے، ایک عام سکھ کا بھی ہے، ایک عام عیسائی کا بھی اسی طرح حق ہے۔ تو بہرحال ناظرین، آپ کو بتا دیں کہ متحدہ عرب امارات میں ہندوستانیوں کے عزت و وقار کا مقام دیا جاتا ہے، نہ مسلم دیکھا جاتا ہے نہ ہندو دیکھا جاتا ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے ملک میں خاص طور پر بی جے پی زیر اقتدار ریاستوں، خاص طور پر آسام میں اور اتر پردیش میں جو کچھ مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے وہ انتہائی خطرناک ہو رہا ہے۔ ہم آپ کو لیے چلتے ہیں اتر پردیش کا ایک واقعہ پیش آیا ہے جہاں پر چند شرپسندوں نے ایک مسلم خاندان پر حملہ کر دیا اور اس کی خواتین، اس کے بچوں کے برقعے پھاڑنے کی کوشش کی، ان کے ساتھ جنسی ہراسانی کی، اور آپ اندازہ کیجئے کہ یہ سب کچھ یہ اتر پردیش میں ہو رہا ہے۔ اور شرم کی بات یہ ہے کہ پولیس انہیں گرفتار کرتی ہے اور کہتی ہے کہ فرقہ وارانہ اینگل مت دیجئے، کمیونل اینگل مت دیجئے اور یہ جو نوجوان تھے جنہوں نے حملہ کیا، جنسی ہراسانی کا شکار بنایا مسلم خاندان کو، اور مسلم مردوں کو مار کر ان کے سر پھوڑ دیے، اور خواتین کو پچکڑ یا تھپڑ رسیدیں کر دی اور ان کے ساتھ بدتمیزی کی، یہ شراب کے نشے میں دھت تھے، یہ پولیس کہہ رہی ہے۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ اتر پردیش کی پولیس اب دنیا میں کس قدر مشہور ہو گئی ہے، کیا عزت ملی ہے اس کو سارے ہندوستان میں آپ اچھی طرح جانتے ہیں۔ تو بہرحال اب یہ واقعہ جو پیش آیا، اس سلسلے میں پولیس کے عہدیداروں نے واضح کیا کہ یہ کوئی کمیونل واقعہ نہیں ہے، آپ عورت کی عزت کے پر ہاتھ ڈال رہے ہیں، یہ کمیونل واقعہ نہیں ہے، مسلم مردوں کو مار رہے ہیں، یہ کمیونل واقعہ نہیں ہے، اور آپ یہ کہتے ہیں کہ شراب پی کر انہوں نے ایسا کیا ہے۔ تو اگر یہ شراب پی کر آپ کی بیٹی کے ساتھ، آپ کی بیوی کے ساتھ، آپ کی بہن کے ساتھ، یا آپ کی ماں کے ساتھ، یا آپ کی ساس کے ساتھ اس طرح کرتے تو کیا تم یہی کہتے کہ یہ شراب کی نشے میں دھتے؟ بالکل، دیکھیے یہ بہت ہی جو ہے المناک واقعہ ہے یہ دیکھیے پولیس کس طریقے سے معاملے کو دبانے کی کوشش کر رہی ہے، کس طریقے سے پولیس جو ہے یہ کہتے ہوئے ان نوجوانوں کو، وہ جو شرپسندوں کو بچانے کی کوشش کر رہی ہے کہ شراب کے نشے میں تھے، کبھی پاگل بنا دیا جاتا ہے، کبھی شراب کے نشے میں تھے۔ مطلب شراب کے نشے میں تھے تو کیا ان کو پوری آزادی مل گئی ہے کہ کسی بھی خاتون کے ساتھ بدتمیزی کریں، کسی بھی خاتون پہ دست درازی کریں، یا راہ چلتے لوگوں کو چھیڑیں؟ کیا یہ ان کو آزادی مل گئی ہے؟ یہاں سب سے بڑا سوال ہے۔ سجاد صاحب، اگر یہ شراب کے نشے میں تھے تو کیا اپنی ماں کے ساتھ منہ کالا کرنے کے لیے تیار ہوتے تھے؟ کیا یہ اپنی بہن کے ساتھ اجتماعی اسپرزی کرنے کے لیے تیار ہوتے تھے؟ یہ نشے میں ہوتے تو دیکھیے کس طریقے سے یو پی، دیکھیے المیہ تو یہی ہے، دیکھیے کہنا تو یہی ہے کہ جب اس طرح کی شرپسندیاں ہوتی ہیں اور پولیس اس طرح سے لوگوں کو بچانے کی کوشش کرتی ہے، یا پھر دیکھیے مسلمانوں نے صرف ایک بینر پہ لکھ دیا آئی لو محمد،
تو ان کے خلاف جو ہے FIR درج کر دی گئی، انہیں حراست میں لے لیا گیا اور ایک ماحول ہنگامہ برپا کر دیا پولیس نے۔ اور ابھی تازہ خبر یہ آئی ہے کہ گودھرا میں لوگ جو ہے مطلب یہ کہ وہ جو کانپور میں جو واقعہ ہوا اس کے خلاف بطور احتجاج ریلی نکال رہے تھے، آئلہ محمد کی ریلی نکالی گئی وہاں بھی گودھرا میں، تو کہا جاتا ہے کہ پولیس نے 88 نوجوانوں کو حراست میں لیا، FIR ان کے خلاف درج کی گئی ہے اور ان کو اتنا مارا پیٹا گیا اور رسیوں سے باندھ کے ان کو جو ہے سڑک پہ ان کی پریڈ کرائی گئی، اتنی پریڈ کرائی گئی، مطلب اتنا مارا گیا کہ وہ چل بھی نہیں پا رہے تھے۔ تو یہ پولیس جو ہے BJP کی حکومت والی ریاستوں میں پولیس کا یہ رول ہو گیا ہے کہ کیسے وہ امن پسند نوجوانوں کو جو ہے ظلم کا نشانہ بنا رہی ہے اور کیسے ان شرپسندوں کو بچانے کی کوشش کر رہی ہے۔ ویسے بھی ناظرین، شرپسندی کا جہاں تک سوال ہے، آپ اچھی طرح اندازہ کر سکتے ہیں کہ کس ریاست اور کون سی ریاستوں میں شرپسندی ہو رہی ہے اور بڑے پیمانے پر سرکاری دہشت گردی اسے کہا جا سکتا ہے، اور پوری حکومت کی پوری ہمت کے ساتھ، حوصلہ افزائی کے ساتھ یہ کام ہوتے جا رہے ہیں۔ ہم آپ کو لیے چل رہے ہیں اتر پردیش پھر، اور اتر پردیش کے آپ دیکھیں گے کہ جہاں تک سیتا پور جیل کا سوال ہے، وہاں سے SP لیڈر اعظم خان کو بلاخر 2 سال بعد رہا کر دیا گیا۔ آپ اندازہ کیجئے کہ ایک ایسے اعظم خان جیسے بڑے لیڈر کے بارے میں خود SP کے جو کہ رامپور کے مراد آباد کی جو رکن پارلیمنٹ ہے روچی ویرا، ان کا کہنا ہے کہ اب تک کسی سیاستدان کو اس قدر نہیں ستایا گیا جس طرح اعظم خان کو ستایا گیا ہے۔ تو ویسے بھی افضل انصاری کی بات کر سکتے ہیں، ویسے بھی آپ عتیق احمد کی بات کر سکتے ہیں، ان کے بھائی کی بات کر سکتے ہیں، کس طرح یوگی آدتیہ ناتھ حکومت نے ان کے ساتھ بدلہ لیا، جبکہ یوگی آدتیہ ناتھ کے ساتھ ساتھ ان کے جو کابینی رفقا ہے، BJP لیڈر ہے، ان کے خلاف درجنوں مقدمات درج ہے، اور ان کی حکومت آنے کے بعد انہوں نے خود اپنے خلاف جو مقدمات دائر کیے گئے تھے وہ برخاست کر دیے۔ اور آپ کو یہ بتا دوں کہ ایک رامپور کا مجسٹریٹ تھا، کلیکٹر تھے، انہوں نے آپ کو دیکھیں کہ کس طرح اقدامات کیے تھے۔ اس کے بعد یوگی آدتیہ ناتھ تو رو رہا تھا پارلیمنٹ میں، رو کر کہہ رہا تھا کہ میرے حالات کیا ہو گئے۔ تو اب اندازہ کیجئے کہ وہ اب لوگوں کو رلا رہا ہے، اور اعظم خان کے بارے میں یہ کہا گیا ہے کہ آج انہیں رہا کر دیا گیا۔ اور رامپور میں آپ کو بتا دوں سجاد صاحب، وہاں پر جب یہ رہا کیا گیا سیتا پور میں، تو وہاں اعظم خان کے چاہنے والوں کی کثیر تعداد جمع ہو گئی، جس کے بعد ٹریفک جام ہو گئی اور ٹریفک والوں پر جرمانے عائد کر دیے گئے۔ یہ بالکل دیکھیے، یہی تو دیکھیے اب دیکھیے پولیس کے ہر دن ایک نئے کارنامے جو ہے نظر آ رہے ہیں، نئے کارنامے جو ہے دیکھنے میں آ رہے ہیں کہ کیسے وہ دوسرے لوگوں پہ جو BJP کے نہیں ہیں ان پہ کیسے، ان کے خلاف کیسے جو ہے وہ کارروائی کرنے کے لیے جو ہے پاگل ہو جاتے ہیں، ہم تو یہی کہیں گے، اور کیسے وہ ان لوگوں کو جو انتہائی شرپسندی کرتے ہیں ان کو بچانے کے لیے کیسے وہ بہانے ڈھونڈتے ہیں۔ ارے UP کے ایک امام سجاد صاحب، ان پر حملہ کر دیا گیا، ان سے کہا گیا کہ تم جے شری رام کا نعرہ لگاؤ، انہوں نے نعرہ نہیں لگایا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ کمیونل اینگل مت دیجیے۔ ارے پھر کیا دیں گے، کون سا اینگل دیں گے اس کو؟ یقیناً دیکھیے گزشتہ روز یہ واقعہ ہوا تھا کہ امام جو ہے گاؤں کی مسجد کے امام جو ہے سائیکل پہ جا رہے تھے، وہاں کچھ لڑکوں کے مابین لڑائی ہو گئی تھی، تو انہوں نے صرف ان بچوں کو سے پوچھا کہ آخر ہو کیا رہا ہے۔ اس بنیاد پہ صرف ان کی ٹوپی، کرتا پاجامہ، داڑھی دیکھ کے ان کو جو ہے نشانہ بنایا گیا، ان کو زد و کوب کیا گیا، اور پولیس کہتی ہے کہ نہیں یہ کمیونل معاملہ نہیں ہے۔ تو یہ ہو رہا ہے UP میں، یوگی آدتیہ ناتھ کی مطلب ہے کہ حکومت میں یہ چیزیں ہو رہی ہیں، اور یقیناً جو ہے یہ جو ہو رہا ہے یہ بہت تشویش پیدا کرتا ہے۔ بہرحال ناظرین، اس کے ساتھ ہم اپنا پروگرام خبر و خیال اختتام کو پہنچاتے ہیں۔ اپنے میزبان محمد ریاض احمد اور میرے ساتھی سید سجاد الحسین کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ خدا حافظ۔